गैंग वार या सीरियल किलिंग, लाहौर की मसरूफ शाहराहों पर कातिल दंदनाने लगे, जिसके ताने बाने अंडरवर्ल्ड की नस्ल दर नस्ल दुश्मनी से मिलते हैं। गोगी भट्ट और तीफी भट्ट कौन है, इनकी ट्रक्का वाला से क्या दुश्मनी है, जानिए खबर टाइम की स्टोरी में। 65 साला मोहम्मद जावेद सोमवार की दोपहर जब अपने बेटे के बच्चों को स्कूल से लेने घर से निकले तो ये आम सा दिन था। तकरीबन आधे घंटे के सफ़र के बाद इनकी गाड़ी लाहौर की मसरूफ कैनाल रोड पर शाह जमाल के करीब इशारे पर रुकी, तो शायद वो नहीं जानते थे कि अगले चंद लम्हात में क्या होने वाला है। अभी वो इशारा खुलने के मुंतज़िर ही थे कि इनकी गाड़ी के दाएं जानिब 2 मोटरसाइकिल रुके। इन दोनों मोटरसाइकिल पर सवार अफराद के हाथों में असलहा था, जिसका रुख ड्राइविंग सीट पर बैठे मोहम्मद जावेद की गाड़ी की जानिब हुआ। फायरिंग की जद में आने वाले मोहम्मद जावेद मौका पर ही हलाक हो गए, जबकि गाड़ी में सवार उनकी अहलिया शदीद जख्मी हो गई। लाहौर जैसे शहर में दिन दहाड़े पेश आने वाला कत्ल का ये वाक़या कोई आम जुर्म नहीं था, बल्कि इसके ताने बाने शहर की अंडरवर्ल्ड की दिहाइयों पुरानी दुश्मनी से जा मिलते हैं, जिसमें अब तक कई अफराद कत्ल हो चुके हैं। इस दुश्मनी में एक जानिब टीपू ट्रक्का वाला का खानदान है, तो दूसरी जानिब तीफी और गोगी भट्ट नामी किरदार। और हालिया चंद दिनों के दौरान ये दूसरा ऐसा वाक़या है जिसके बाद लाहौर में ये खदशात जन्म ले रहे हैं कि इन अफराद से जुड़े तनाज़े में एक नया और जानलेवा मोड़ आ चुका है, जिसके असरात लाहौर की सड़कों पर देखे जा सकते हैं। मोहम्मद जावेद कौन थे, उनका इस अंडरवर्ल्ड से क्या ताल्लुक था और पुलिस का क्या मौक़िफ़ है। इस वाक़े के FIR मकतूल के बेटे हमजा जावेद की मदय्यत में लाहौर के इचरा थाना में दर्ज की जा चुकी है, जिसके मुताबिक मोहम्मद जावेद अपनी 60 साला अहलिया के साथ अपनी इंटरकूलर गाड़ी पर दिन 1:30 बजे बच्चों को स्कूल से लेने निकले थे। 2 बजे के करीब जब गाड़ी शाह जमाल के इशारे पर रुकी तो उसी वक्त 2 मोटरसाइकिलों पर सवार मुसल्लह अफराद ने गाड़ी के दाएं जानिब से सीधी फायरिंग की, जिसके नतीजे में मोहम्मद जावेद के जिस्म पर दाएं जानिब गोलियां लगी। गोलियां लगने से वो मौका पर ही हलाक हो गए, जबकि इनकी वालिदा को भी दाएं कंधे पर, बाजू के पास और दाएं टांग पर पिंडली के करीब गोलियां लगी। इस वाक़े के बाद मंजर आम पर आने वाली फुटेज में एक बारे शख्स को गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर खून में लथपथ देखा गया, जिनका एक हाथ गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील पर ही मौजूद है। पोस्टमार्टम की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक मोहम्मद जावेद को 5 गोलियां लगी। उनकी वालिदा को सर्विसेज अस्पताल ले जाया गया, लेकिन वो होश में थी और उन्होंने मुल्ज़मान को देखा भी और पहचान लिया। FIR में जिन 2 मुल्ज़मान का नाम दिया गया है, पुलिस ज़राए के मुताबिक इनमें से एक अमीर बालाज का भाई और दूसरे इसके दोस्त हैं। अंदरून लाहौर के सर्कुलर रोड के बासी ट्रक्का वाला खानदान से ताल्लुक़ रखने वाले अमीर बाला टीपू को फरवरी में ही इस वक्त गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया था, जब वो अपने रिवायती हिफाजती हिसार के साथ लाहौर के एक पोश इलाके की निजी हाउसिंग सोसाइटी में अपने एक दोस्त की शादी की तकरीब में शरीक थे। इस वारदात के बाद बालाज के भाई अमीर मोहसब ने कत्ल का इल्ज़ाम ख्वाजा तारिफ उर्फ तीफी भट्ट और ख्वाजा अकीर उर्फ गोगी भट्ट पर आयद किया। इस वाक़े के बाद सोशल मीडिया पर मकतूल का ताल्लुक अंडरवर्ल्ड से जोड़ा गया। लाहौर कैनाल पर कत्ल होने वाला मोहम्मद जावेद कौन था? मकतूल जावेद भट्ट तीफी और गोगी भट्ट के बहनोई थे। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक इस वाक़े में जावेद भट्ट को ज़ाती दुश्मनी की बुनियाद पर कत्ल किया गया और अभी तक तो यही लग रहा है कि ये मामला इस कत्ल से जा मिल रहा है, जिसमें अमीर बालाज हलाक हुआ। कहा जाता है कि जावेद भट्ट तीफी भट्ट और गोगी भट्ट के बहनोई होने के साथ साथ उनके तमाम माली मामलात भी देखता था। मोहम्मद जावेद भट्ट का किसी गैंग वार से कोई लेना देना नहीं था। बज़ाहिर ये शख्स शरीफ था, ताहम दुश्मनी में रिश्तेदारी की वजह से भी मारा गया। अभी तक इस केस से जुड़े जितने कत्ल हुए वो सब बदले और दुश्मनी की आड़ में हो रहे हैं। गुज़िश्ता चंद दिनों के दौरान इसी दुश्मनी से जुड़ा ये दूसरा कत्ल है। अमीर बाला टीपू के कत्ल के मुलजिम एहसन शाह अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हुआ था, ताहम इसके अहले खाना ने उसे मुस्तरद किया और इस वाक़े को एक नाजायज कत्ल करार दिया। पुलिस का भी दावा था कि वो मुलजिम को बराए निशानदेही और साथी मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए थाना शादबाग ले जा रही थी, जिसके दौरान एहसन शाह के साथियों ने उन्हें छुड़ाने के लिए पुलिस पार्टी पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। इन तमाम वारदातों के ताने बाने अंदरून शहर से शुरू होने वाली दुश्मनी से मिलते हैं। गोगी भट्ट और तीफी भट्ट असल में हैं कौन और इनका ट्रक्का वाला से क्या दुश्मनी है? ट्रक्का वाला खानदान के लिए अंदरून लाहौर के मुबैना अंडरवर्ल्ड के चंद बड़े किरदारों से दुश्मनी की बुनियाद बिल्ला ट्रक्का वाला के कत्ल के बाद पड़ी। ट्रक्का वाला के नाम से मशहूर खानदान बुनियादी तौर पर कश्मीरी है और इनमें कई नामी ग्रामी पहलवान गुजरे हैं। ये लाहौर के शाह आलम गेट के बाहर के इलाके, जिसे उर्फ आम में शालमी कहा जाता है, वहाँ आबाद हैं।
ان کا گڈس ٹرانسپورٹس کا بھی ایک وسیع کاروبار ہے اور یہی سے غالباً ان کے ناموں کے ساتھ ٹرکا والا کا اضافہ ہوا۔ امیر بالاج ٹیپو کے دادا بلا ٹرکا والا کی شادی جس خاندان میں ہوئی ان میں پاکستان کے نامی گرامی پہلوان نبی بخش گزرے ہیں۔ بلا ٹرکا والا کی آشنائی اس دور کے اندرون لاہور کے انڈر ورلڈ سے اس طرح ہوئی کہ ان کے ڈیرے پر اشتہاری پناہ لینے آتے تھے اور پھر ان اشتہاریوں کو وہ اپنے کاموں کے لیے استعمال کرتے تھے، لیکن زیادہ تر یہ کام معمولی نوعیت کے جرائم تھے جن میں بیشتر دکانوں پر قبضہ کرنے جیسے معاملات ہوتے تھے یا پھر بدماشی اور لڑائی جھگڑا وغیرہ کے واقعات ہوتے تھے۔ تاہم بڑھتے ہوئے یہ کام جہاں تک پہنچا کہ ان کے آدمیوں کے ہاتھوں ایک قتل ہو گیا۔ اس واقعے میں بلا ٹرکا والا کے جوان بیٹے ٹیپو ٹرکا والا کا بھی نام آیا۔ اس قتل اور اس سے جڑے بعد کے واقعات نے ٹرکا والا خاندان کے لیے زندگی کا رخ ہمیشہ کے لیے بدل دیا، لیکن اس کے چند حقائق کے حوالے سے مختلف آرا بھی پائی جاتی ہیں۔ یہ ایک قتل کا واقعہ تھا اور اس کے مقدمے میں بلا ٹرکا والا کے بیٹے عارف امیر عرف ٹیپو ٹرکا والا کا نام آیا۔ بلا ٹرکا والا کے دو بااعتماد ملازم تھے جن کا نام حنیف بابا اور شفیق بابا بتایا جاتا ہے۔ بلا ٹرکا والا نے قتل کے مقدمے میں سے اپنے بیٹے کا نام نکلوا کر حنیف کا نام دے دیا، اس وعدے پر کہ وہ بعد میں اس کو رہا کروا لے گا، لیکن حنیف سزا پا کر جیل چلا گیا۔ وہ جب سزا پوری کر کے جیل سے واپس آئے تو اس نے اور شفیق بابا نے مل کر بلا ٹرکا والا کو مارنے کا منصوبہ بنایا۔ انہیں اس بات کا غصہ تھا کہ بلا نے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے ان کو پھنسا دیا اور رہا بھی نہیں کروایا۔ حنیف بابا اور شفیق بابا کا باپ عید محمد بلا ٹرکا والا کا پرانا ملازم اور ساتھی تھا، جس کے ریٹائر ہونے پر یہ دونوں بھائی اس کی جگہ ان کے پاس ملازم ہوئے اور ان کے گن مین بھی بنے۔ انہوں نے پہلے بلا کو مارنے کی ایک دو کوششیں کی جو ناکام ہو گئی اور بالآخر ایک دن اس کے ڈیرے پر ہی وہ اس کو مارنے میں کامیاب ہو گئے۔ بلا کا قتل کر کے وہ دونوں فرار ہو گئے۔ بلا کے قاتلوں حنیف اور شفیق نے بلا کو قتل کرنے کے بعد لاہور کے علاقے گوال منڈی کے کاروباری تیفی بٹ اور گوگی بٹ کے پاس جا کر پناہ لے لی۔ خواجہ کیل اور گوگی بٹ اس زمانے میں اندرون لاہور کے انڈر ورلڈ کے بڑے نام تھے۔ وہ خود کو کاروباری کہلاتے تھے، جبکہ زیادہ تر ان کا تعلق زمینوں اور جائیدادوں پر قبضے اور بدماشی سے جوڑا جاتا تھا۔ یہ دونوں بھی اپنے ڈیروں پر اشتہاریوں اور جرائم پیشہ افراد کو پناہ دیتے تھے اور پھر انہیں ہی اپنے کاموں کے لیے استعمال بھی کرتے تھے۔ تیفی بٹ اور گوگی بٹ دونوں پھوپھی زاد بھائی ہیں اور یہ دونوں پولیس کو زیادہ تر زمینوں پر ناجائز قبضوں اور بھتہ وغیرہ کے مقدمات میں مطلوب رہتے تھے۔ یہ اشتہاری مجرموں کو پناہ بھی دیتے تھے اور مجرم بھی ان کے لیے کام کرتے تھے۔ انڈر ورلڈ میں ان لڑائیوں میں بھی ان اشتہاریوں کا استعمال کیا جاتا تھا۔ جب 1994 میں بلا ٹرکا والا کو مارنے کے بعد حنیف اور شفیق نے ان کے پاس پناہ لی تو وہاں سے ٹیپو ٹرکا والا کی ان سے خاندانی دشمنی کی بنیاد پڑی۔ ٹیپو اس معاملے میں ہوشیار تھا، وہ خود سامنے نہ آئے لیکن اس نے ان دونوں حنیف اور شفیق کو مروا دیا۔ ان دنوں گینگ کے لوگ پولیس کو ایک دوسرے کے خلاف مخبریاں بھی دیتے تھے۔ ٹیپو ٹرکا والا نے ملا کر پولیس مقابلے میں ان دونوں کو مروایا۔ یہ ایک تاثر ضرور موجود ہے کہ پولیس مقابلے میں مارے جانے کے پیچھے ٹیپو ٹرکا والا کا ہاتھ تھا، تاہم کیونکہ اس واقعے کو ایک پولیس مقابلہ قرار دیا گیا تھا تو کہا تو یہی جا رہا ہے کہ ان کو پولیس نے مارا۔ اس کے بعد ٹیپو ٹرکا والا پر کئی قاتلانہ حملے ہوئے جن میں وہ بچتا رہا۔ ان حملوں میں بھی مختلف اشتہاری اور کرائے کے شوٹرز استعمال ہوتے تھے، تاہم تحقیقات کا تانا بانا تیفی اور گوگی بٹ کے گینگ سے جا ملتا۔ 2003 میں ٹیپو ٹرکا والا پر بڑا حملہ لاہور کچہری کے علاقے میں ہوا۔ اس حملے میں ان کے 5 محافظ بھی مارے گئے، وہ خود شدید زخمی ہو گئے اور اسے اسپتال منتقل کیا گیا۔ اس واقعے کا الزام بھی ٹیپو ٹرکا والا نے تیفی اور گوگی بٹ پر عائد کیا۔ اس واقعے کے بعد ٹیپو نے اپنے خاندان کو دبئی منتقل کر دیا اور خود بھی کچھ عرصہ کے لیے ملک سے باہر چلا گیا۔ ایک مرتبہ جب وہ دبئی سے لاہور واپس پہنچا تو ایئرپورٹ کے باہر ایک مسلح شخص نے اس پر فائرنگ کر دی۔ اسے اسپتال منتقل کیا گیا لیکن اس کی موت واقع ہو گئی۔ اس کی موت کا سن کر ان کا خاندان بھی دبئی سے واپس لاہور پہنچ گیا۔ ان میں اس کا سب سے بڑا بیٹا امیر بالاج ٹیپو، اس کے 2 چھوٹے بھائی اور ایک بہن شامل تھے۔ ٹیپو کے قتل کے بعد فروری میں ٹیپو ٹرکا والا کے بیٹے امیر بالاج کو اس دشمنی کی آڑ میں قتل کیا گیا، جس کے بعد یک کے بعد دیگر ملزمان کو پکڑنا شروع کیا گیا۔ لاہور میں چند ماہ سے جاری اس گینگ وار میں اب تک کئی لوگ 2 خاندانوں کی دشمنی کی بھیڑ چڑھ چکے ہیں۔ اس گینگ وار کے بعد چلنے والی سیریل کلنگ کی کہانی کہیں تو زیادہ بہتر ہوگا، جس میں پہلے ایک ہی خاندان کے 3 نسلوں میں بڑوں کو نشانہ بنایا گیا اور پھر اس کے بعد قانون کی گرفت سے بچنے کے لیے ساتھ ہی سیریل کلنگ کا منصوبہ بھی ترتیب دے دیا گیا، جس میں اب تک دوسری پارٹی اپنے ہی بندوں کو ایک کے بعد ایک مارتی چلی آ رہی ہے۔
कुछ दिन कबल अमीर बालाज की रैकी करने वाले इसकी के देरीना दोस्त को पुलिस हिरासत में ही कत्ल करने का प्लान बनाया गया और फिर एक मुकाबले में खुद ही पार करके इल्जाम मकतूल के अपने भाई पर लगा दिया गया और बाद में कहा गया कि पहली पार्टी ने अपना बदला लेने के लिए इसे मरवाया और अब इस सब केस के मरकजी मुलजिम के बहनोई को भी दिन दिहाड़ी गाड़ी में जाते हुए कत्ल कर दिया गया, जिसका इल्जाम में मुखालिफ पार्टी पर लगाया गया। मगर कहने वाले कहते हैं कि मरकजी मुलजिम तीफी बट अपनी पकड़ाई कभी नहीं देगा, इसीलिए इसने पहले एहसन शाह को मरवाया ताकि पुलिस इससे कुछ उगलवा ना सके और अब अपने बहनोई को भी रास्ते से हटा दिया, जो तीफी बट का बहनोई ही नहीं राइट हैंड भी था। अभी कहानी जारी है क्योंकि कहा जा रहा है कि अभी इस केस में शामिल बाकी मुल्ज़मान की जान को भी खतरा है।